बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक खबर शुरू में मैंने आपको बड़ी तफसील के साथ पिछली वीडियो के अंदर बताया था, आर्मी एक्ट में तब्दीली की गई है और पाकिस्तान का मीडिया जो अवाम का नुमाइंदा है, जो हर मामले के ऊपर बढ़ चढ़ के बोलता है और जहां पे कहा गया है, बहुत सारे लोग टीवी के ऊपर बैठ कहते हैं जो आज़ादी अभी मीडिया को हासिल है वो तो कभी भी हासिल नहीं थी और इमरान खान के दौर में बहुत पाबंदियां थी। तो पाकिस्तान के मीडिया को चाबी आती है और पाकिस्तान का मीडिया यूं सीधा हो जाता है। तो अब शायद बताया गया है कि कुछ ज्यादा जरूरत नहीं है आर्मी एक्ट के ऊपर बात करने की, बस ये बताएं बिल पास हो गया, उसमें क्या पास हुआ है, क्या तब्दीलियां हुई हैं, अब सुप्रीम कमांडर का रोल कैसे कम किया गया है या क्या चीजें हुई हैं। ये कुछ ज्यादा इसके ऊपर बहस करने की या बाकी जरूरत नहीं है और बड़े पाकिस्तान के मसाइल हैं, जरा आप उसके ऊपर लगे रहें। तो ये तो हो गई वो वाली बात। उसके बाद दूसरे नंबर के ऊपर जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट बात बतानी है वो खबर है इस वक्त जनाब अली वहां पे आई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज मुख्तलिफ केसेस के ऊपर समाअत हुई। पहले आप जानते हैं कि उन्होंने कहा जी सुप्रीम कोर्ट से तहरीरी ऑर्डर आना चाहिए, तहरीरी ऑर्डर आ गया। तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कहा कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि तोशा खाना से मुतल्लिक जितनी भी अपीलें हैं उनको अगले हफ्ते आशूरा के बाद वो समाअत के लिए मुकर्रर करने का फैसला किया गया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़ी बुनियादी सी इस्तदा की कि जब तक इन तमाम अपीलों के ऊपर फैसला नहीं हो जाता तो आप जो तोशा खाना का ट्रायल है वो रोकने का हुक्म जारी कर दें। तो उसके बाद जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं चीफ जस्टिस, उन्होंने इसके ऊपर फैसला महफूज कर लिया। अब वो फैसला सुना दिया गया है, मैं आपको वो फैसला बता देता हूं। सबसे पहले इमरान खान ने जो इस्तदा की थी कि आप तोशा खाना के ऊपर ट्रायल को रोक दें, अदालत ने इमरान खान की इस इस्तदा को मुस्तरद कर दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को फौरी तौर पे कोई स्टे ऑर्डर नहीं मिल सका। और जहां पे बाकी दरखास्तें इमरान खान की तोशा खाना से मुतालिक अगले हफ्ते समाअत के लिए मुकर्रर की गई हैं, उसके साथ ही आइंदा हफ्ते हुक्म इम्तना वाली जो दरखास्त है उसको भी समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। यानी अब यूं देखिए कि स्टे ऑर्डर तो चाहिए होता है ना, फौरी तौर पे आपको रिलीफ चाहिए होता है, तो कहा ठीक है अगले हफ्ते देख लेंगे। अब मंडे के रोज चूंकि वहां पे ट्रायल तोशा खाना के अंदर मुलतवी हुआ है और अब अदालत ने ये तो नहीं बताया कि अगले हफ्ते वो मंडे को सुनेंगे, ट्यूसडे को सुनेंगे या अगले हफ्ते फ्राइडे को सुनेंगे, ये नहीं पता। तो भरपूर तरीके से, क्योंकि खबर ये है कि तोशा खाना के अंदर उनका ख्याल ये है कि जज हुमायूं दिलावर जो है उनसे फौरी तौर पर फैसला लिया जाए और वो इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें। जब इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें तो उसके बाद ये सारी अपीलें जो वैसे ही जस्टिस आमिर फारूक साहब के सामने लगी हुई हैं ये गैर मौसर हो जाएंगी। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने ये ख्वाजा हारिस ने बड़ा बेहतरीन किस्म का नुक्ता उठाया था कि जब दायरा इख्तियार चैलेंज हो जाए, यानी जिस अदालत के दायरा इख्तियार के ऊपर सवाल उठ जाए उसके बाद वो मेरिट्स के ऊपर, यानी जो केस की बुनियादी चीजें हैं उसके ऊपर नहीं जा सकते, पहले वो तयन होना जरूरी है। तो लेकिन फिलहाल जल्दी है और जल्दी ये है कि किसी भी तरीके से इमरान खान को डिस्क्वालीफाई किया जाए और फिर इलेक्शन का ऐलान हो और शहबाज हुकूमत जाने से पहले पहले अपना इख्तियार और वो सारी चीजें जो इस्तेमाल करना चाहती हैं। और आपको पता है कि अब चंद दिन की मेहमानी हुकूमत है, कोई 18 दिन की, तो उससे पहले पहले ये बुनियादी तौर पे बहुत सारी चीजें करना चाहते हैं। जैसे मिसाल के तौर के ऊपर आज इस 15 दिन की, बल्कि 18 भी नहीं 15 दिन की जो मेहमान हुकूमत है उन्होंने 1 घंटे के अंदर 29 बिल्स आज मंजूर किए हैं। अच्छा, इस दौरान कोरम भी पूरा नहीं था, जो खुद एक दिन के अंदर रिकॉर्ड है, यानी 60 मिनट के अंदर 29 बिल पास होने का मतलब यह है कि 2 मिनट के अंदर एक बिल पास हुआ है। तो कितनी उसके ऊपर बहस हुई होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में ये 21 बिल्स का रिकॉर्ड था, लेकिन इन्होंने आज उसको 29 बिल्स करके एक नया रिकॉर्ड जो है वो कायम कर दिया है। तो बहुत ही दिलचस्प बात है, तो इनको जल्दी बहुत ज्यादा है। एक तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने ये केस था, दूसरा जो चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ 9 मई के वाकयात हैं और दीगर कुछ मुकदमात हैं, तो 6 मुख्तलिफ मुकदमात को उन्होंने दूसरी अदालतों के अंदर मुंतकिल करने की दरखास्तें दी हुई थी। अदालत ने उनका ये जो 6 मुकदमात थे उनके अंदर भी इमरान खान की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया है और चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने महफूज फैसला सुनाया। और बुशरा बीबी का जो मुकदमा है वो भी दूसरी अदालत के अंदर मुंतकिल करने के हवाले से, जो एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सिप्रा हैं उनसे दूसरी अदालत मुंतकिल करने के हवाले से उन्होंने इस इस्तदा को भी मुस्तरद कर दिया है। अच्छा, उसके बाद
ایک اور جو امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ تھی کہ دیکھیں جو کورٹ کی جگہ کی تبدیلی ہے، یعنی عمران خان چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ان کو سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، جس طرح اس دن پانی کی بوتل ان کے اوپر پھینکی گئی ہے، تو اس پہ بھی عدالت نے کسی قسم کا کوئی حکم نہیں دیا. انہوں نے کہا جی ہم چیف کمشنر جو ہیں ان کو کہہ دیتے ہیں کہ آپ کی اس درخواست کو سن لیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے بنیادی طور پہ بھرپور یہ موقع فراہم کیا ہے عمران خان کے حوالے سے، لیکن ظاہر ہے کہ وہ کہیں گے کہ وہ میرٹ کے اوپر. اچھا، ایک بڑا اہم معاملہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے ہے وہ ہمایوں دلاور صاحب کے متعلق ہے، یعنی ان کے اپنے جج کے متعلق، جن کے متعلق یہ خبر ہے کہ بھائی یہ ان کی فیس بک پوسٹیں ہیں اور فیس بک پوسٹیں بتا رہی ہیں کہ ان کا انٹینٹ کیا تھا، وہ کس طرف سیاسی رجحان رکھتے ہیں. اس کے اوپر بھی انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. تو جج صاحب نے کہا جی یہ جو فیس بک پوسٹیں ہیں یہ ان کی ہیں یا نہیں ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے سے جو فورنزک رپورٹ ہے وہ آئندہ ہفتے طلب کر لی ہے. یعنی ہمایوں دلاور صاحب مان رہے ہیں کہ جناب یہ ان کا اکاؤنٹ ہے، یہ پوسٹیں ان کے اوپر نہیں ہیں. سبحان اللہ. اور یہ پوسٹیں کوئی ایک دو دن کی نہیں، چند سال پرانی ہیں. تو یہ کمال کر دیتے. اب آپ کو ایک خبر ملی ہوگی کہ اسلام آباد کی ایک جج صاحب ہے، ان کے گھر میں ایک ملازمہ کام کرتی تھی، سرگودا کی، 15 سال اس بچی کی عمر ہے. اس کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، جو اس کی حالت ہم رپورٹ کر رہے ہیں، یقین مانے پتہ نہیں یہ کیسے درندہ صفت لوگ ہیں. میں جج صاحب کی بات نہیں کر رہا، میں اوورال بات کروں، جو کسی غریب کی بیٹی بیٹے کے ساتھ اس قسم کا سلوک کرتے ہیں. اب اندازہ اس بات سے کیجئے، آج لاہور ہائی کورٹ نے اس جج کی بیوی کو گرفتاری سے روکنے کے لیے باقاعدہ حکم امتناع جاری کر دیا ہے، یعنی اس کو اس حوالے سے ریلیف فراہم کر دیا ہے. اب مجھے یہ بتائیے یہ کون سا نظام انصاف ہے؟ کہاں پہ یہ سارا کچھ ہوتا ہے؟ اس کا کوئی سوال کا جواب ہم نہیں مل سکتے. کیا یہ صرف عام غریب آدمی کے لیے آپ کو کرنا پڑتا ہے یا پھر باقی لوگوں کے لیے آپ کے لیے بالکل الگ ہے؟ تو یہ تو فی الحال ایک ہے. ایک اچھی آج کی خبر یہ ہے کہ علی محمد خان صاحب جو ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، 8 بار ان کو گرفتار کیا گیا، 80 دن وہ گرفتار رہے ہیں. آج پشاور ہائی کورٹ کے حکم کے اوپر بالآخر وہ رہا ہو گئے ہیں. اللہ کرے کہ وہ رہا ہی رہیں، یہ نہ ہو کہ کسی اور طریقے سے ان کو گرفتار کر لیا جائے. جو شہریار آفریدی صاحب ہے، شہریار آفریدی کو بھی بالآخر پشاور ہائی کورٹ کے کہنے کے اوپر رہا کر دیا گیا ہے. اب معلوم پڑتا ہے کہ شاید وہ ان کی عدالت نے ذرا جو سختی کی ہے تو اس حوالے سے اب یہ ان کی رہائی ہو پاتی ہے یا یہ سلسلہ جو ہے پھر وہ گرفتاری والا ہوتا ہے. اس بارے میں ابھی تک کسی قسم کی کوئی وہ اطلاع جو ہے وہ نہیں ہے. اچھا، ایک بات میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں، جہاں پہ ہم سن رہے ہیں جی نگران وزیر اعظم اور باقی چیزیں، تو نواز شریف کے متعلق، نواز شریف جو ہے انہوں نے دبئی اور سعودی عرب کا دورہ مکمل کر لیا جناب، اور وہ یورپ روانہ ہو گئے ہیں. تقریباً 2 ہفتے وہ یورپ گزاریں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ نگران سیٹ اپ آنے تک اگلے 2 ہفتے تو وہ پاکستان نہیں آ رہے، اور ان کے فیملی کے جو ارکان ہیں وہ بھی ان کے ہمراہ تھے. دیکھیے ان کا سب کچھ اس پاکستان میں ہے، حکمرانی پاکستان کے اوپر کرنی ہے. یہ کتنی شرم اور بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان کے فیصلے دبئی ہوتے ہیں، پاکستان کے فیصلے لندن ہوتے ہیں، ملک سے باہر ہوتے ہیں، اور پھر بھی وہ لیڈر ہیں، وہ بہت بڑی شخصیات ہیں. عمران خان کو آپ 1000 اختلاف کریں، لیکن پاکستان بیٹھا ہوا ہے بطور وزیر اعظم، اس نے کوئی ایسی باہر جا کے کوئی ٹورز نہیں مارے. یہ اس کا پلس پوائنٹ ہے جو آپ اس کے بدترین مخالف ہو کے بھی اس کی تعریف کریں گے. اچھا، اور وہ کوئی اور ہوتا تو وہ بھی بیماری کا سرٹیفکیٹ بنواتا اور باہر چلا جاتا. کیا ضرورت تھی جناب کہ وہ اتنی مشکلات یہاں پہ جھیل رہا ہے؟ لیکن ظاہر ہے اس دھرتی کا بیٹا ہے تو دھرتی میں رہے گا. اب نواز شریف جو ہے وہ وطن واپسی کے لیے ان کی پلان نہیں ہو رہا، اور مسلم لیگ نون جو ہے اس کے اوپر تقسیم ہے. چند رہنماؤں نے کہا کہ حالات کا جائزہ لیں اور اس کے بعد آئیں، اور چند رہنما جو ہیں اور اتحادی کہہ رہے ہیں کہ نہیں نواز شریف کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور اس میں پیپلز پارٹی بھی ذرا چاہتی ہے نواز شریف باہر رہے، تو شہباز شریف کے اوپر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں. لیکن جو مریم نواز گروپ ہے وہ چاہتا ہے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ فوری طور پہ واپس آئیں اور وہ چیزوں کو سنبھالیں. تو اب صورتحال یہ جی نگران سیٹ اپ آ جائے تو نگران سیٹ اپ آنے کے بعد دوبارہ مشاورت کی جائے گی کیا ان کو واپس آنا ہے کہ نہیں واپس آنا. لیکن بڑا مشکل ہے شریف خاندان کو حکومت دیے بغیر پاکستان میں لانا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.